अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एशियन गेम्स और वर्ल्ड कप 2027 के लिए पाकिस्तान का 27 रुकनी इब्तदाई स्क्वाड तैयार कर लिया गया है। 27 नाम जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के जिनको कैंप में बुला लिया गया है, और इस 27 लड़कों में से पाकिस्तान का एशियन गेम्स और वर्ल्ड कप के लिए स्क्वाड अनाउंस किया जाएगा। हैरत की बात यह है कि इसमें से 2 सीनियर खिलाड़ी ऐसे हैं जो परमानेंट मेंबर होते हैं पाकिस्तान की वाइट बॉल टीम का। खास तौर पर वो ना तो पाकिस्तान के वाइट बॉल कैंप में शामिल हैं और ना ही पाकिस्तान के रेड बॉल कैंप में शामिल हैं। उनके बारे में भी बात करेंगे, वो कौन से 27 लड़के हैं, उनके नाम भी मैं आपको बताऊंगा जिनको वाइट बॉल कैंप में बुलाया गया है। इसके अलावा रेड बॉल कैंप भी अनाउंस हुआ है। इसके अलावा एशियन गेम्स जिनके जिनके लिए इंडिया ने तो अपना स्क्वाड अनाउंस कर दिया है और फुल स्ट्रेंथ स्क्वाड अनाउंस किया है, लेकिन पाकिस्तान का स्क्वाड अनाउंस नहीं हुआ अभी तक। तो एशियन गेम्स के लिए अब जो फॉर्मेट है, किस फॉर्मेट में खेला जाएगा एशियन गेम्स, कितने कितने मैचेस खेले जाएंगे एशियन गेम्स के अंदर, और टोटल कितनी टीमें होंगी, इसके बारे में जो है वो अब एशियन गेम्स के बारे में जो खबर आ रही है वो आपके साथ शेयर करेंगे कि किस फॉर्मेट में एशियन गेम्स खेली जाएंगी और कब खेली जाएंगी। उसके अलावा पाकिस्तान की 2 बड़ी सीरीज फाइनल हो चुकी हैं। 2 बड़ी सीरीज जो 2 बड़ी टीमों के साथ पाकिस्तान ने खेलनी है वो कब खेलनी है और कितने मैचेस इनके अंदर खेले जाएंगे, इसके बारे में बात करेंगे। कहां पर ये सीरीज होगी। उसके अलावा बाबर आजम को एक बार फिर जो है वो कप्तानी की ऑफर की गई है। किस फॉर्मेट में बाबर आजम को कप्तानी की ऑफर की गई है, इसके बारे में भी बात करेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर आपको इस तरह की वीडियोस मिलती रहती हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पाकिस्तान के वाइट बॉल कैंप की, जिसके लिए 27 रुकनी स्क्वाड अनाउंस कर दिया गया है जो एशियन गेम्स भी खेलेंगे जिनमें, और ये लड़के वर्ल्ड कप भी खेलेंगे। हैरत की बात यह है कि 2 लड़के ऐसे हैं जिनको इस कैंप के अंदर नहीं रखा गया, ना ही वो वाइट बॉल कैंप का हिस्सा है ना ही वो रेड बॉल कैंप का हिस्सा है। उनमें सबसे जो पहला नाम है वो हारिस रऊफ का नाम है और दूसरा नाम है फ़हीम अशरफ का। ये 2 लड़के मेरी समझ से बाहर है कि क्यों नहीं इनको रखा गया। तो इसके अलावा अगर ओवरऑल लड़कों की बात की जाए तो सबसे पहला नाम अब्दुल समद का है। उसके अलावा अब्दुल सुबहान जो कि अंडर 19 के लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर हैं। उसके अलावा अहमद दानियाल को रखा गया है, आकिफ जावेद को रखा गया है, अली रज़ा को रखा गया है स्क्वाड के अंदर। उसके अलावा अरफात मिनहास, फैसल अकरम, फ़खर जमान की वापसी हुई है, साहिबजादा फरहान इसमें शामिल हैं, हैदर अली, हसन नवाज, ख्वाजा नाफे, माज सदाकत, सलमान मिर्ज़ा, नसीम शाह, रज़ाउल्ला इसका हिस्सा हैं। उसके अलावा रुहेल नज़ीर, साद बेग, साद मसूद, साहिबजादा फरहान, साइम अयूब, समीर मिनहास को इस कैंप के अंदर बुलाया गया है वाइट बॉल कैंप के अंदर। उसके अलावा शादाब खान इसका हिस्सा है, शाहीन शाह अफरीदी, शमाइल हुसैन, सुफियान मुकीम और उस्मान खान ये लड़के हैं जो पाकिस्तान के वाइट बॉल कैंप के लिए जिनको बुलाया गया है, और ये पाकिस्तान की तरफ से एशियन गेम्स में भी पार्टिसिपेट करेंगे। इसमें से 15 रुकनी स्क्वाड और वर्ल्ड कप में भी। ये काफ़ी सारे वो नाम हैं जो मैंने आपको अपनी प्रीवियस वीडियो में बताया था कि यंग खिलाड़ी जो हैं अब पाकिस्तान के स्क्वाड में शामिल होने जा रहे हैं। तो काफ़ी सारे नाम शामिल हैं इसके अंदर। उसके अलावा कुछ ऐसे नाम हैं जिनमें बाबर आजम, सलमान अली आगा और भी कुछ नाम हैं जो कि वाइट बॉल भी खेलते हैं, रेड बॉल भी खेलते हैं, और उनको रेड बॉल कैंप में शामिल किया गया है क्योंकि पाकिस्तान ने जो अपनी अगली सीरीज़ खेलनी है वेस्ट इंडीज़ के साथ वो रेड बॉल सीरीज़ है, टेस्ट मैचेस की सीरीज़ है। उसके बाद इंग्लैंड का टूर करना है, उसमें भी टेस्ट मैचेस हैं। तो जो मेन पाकिस्तान के बैट्समैन हैं जो मेन रेड बॉल और वाइट बॉल दोनों खेलते हैं उनको रेड बॉल कैंप में शामिल किया गया है। तो ये पाकिस्तान का जो 27 रुकनी स्क्वाड है जो जिनको कैंप में बुलाया गया है। इसके अलावा अगर बात की जाए पाकिस्तान की एशियन गेम्स को लेकर, जिसके लिए इंडिया ने तो अपना फुल स्ट्रेंथ स्क्वाड अनाउंस कर दिया है। पहले ये होता था कि A टीमें अनाउंस की जाती थी। इस एशियन गेम्स के लिए पिछली बार इंडिया ने भी A टीम अनाउंस की थी अपनी, और पाकिस्तान ने भी अपने जो यंग A टीम के लड़के थे उनको भेजा था एशियन गेम्स के लिए। लेकिन इस बार आपको मेन टीमें देखने को मिलेंगी। इंडिया ने ऑलरेडी अपना फुल स्ट्रेंथ स्क्वाड अनाउंस कर दिया जिसमें जसप्रीत बुमराह
بمراہ بھی ہے، جس میں ایشان کشن بھی ہیں، جس میں ویبھو سوریہ ونشی بھی ہیں، تمام ان کے جو مین پلیئر جو T20 کھیلتے ہیں وہ شامل ہیں۔ اور یہ جو ایشین گیمز ہیں یہ ٹوٹل 10 ٹیمیں اس میں کھیلیں گی، اور اس کا جو فارمیٹ ہوگا وہ T20 فارمیٹ ہوگا۔ ٹوٹل اس ایشین گیمز کے اندر 7 میچز کھیلے جائیں گے۔ 6 ٹیمیں ڈائریکٹ کوالیفائی کریں گی، جن میں پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، سری لنکا، افغانستان شامل ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہوسٹ نیشن ہے جاپان وہ بھی اس میں شامل ہیں۔ تو 6 ٹیمیں تو یہ ہو جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ 4 ٹیموں میں سے 2 ٹیمیں کوالیفائنگ راؤنڈ کھیل کر آگے آئیں گی، اور ٹوٹل یہ پھر 8 ٹیمیں ہو جائیں گی، اور 8 ٹیموں میں سے جو 4 ٹیمیں ہیں ان کے آپس میں کوارٹر فائنل کھیلے جائیں گے، 4 کوارٹر فائنل ہوں گے، اور اس کے بعد 4 ٹیمیں اس میں سے نکل کر آگے آئیں گی 8 ٹیموں میں سے، اور 4 ٹیموں کے درمیان پھر 2 سیمی فائنل کھیلے جائیں گے، اور اس کے بعد فائنل میچ کھیلا جائے گا۔ تو ایشین گیمز کا یہ فارمیٹ ہے جو کہ ایشین کرکٹ کونسل کی طرف سے جاری کر دیا گیا ہے، اور جاپان کے اندر یہ میچز کھیلے جائیں گے، اور شیڈیول میں نے آپ کو بتا دیا تھا پریویس ویڈیو میں، 24 ستمبر سے یہ شروع ہوں گی ایشین گیمز، اور 3 اکتوبر تک یہ میچز کھیلے جائیں گے۔ اس کے علاوہ اگر بات کریں پاکستان کے 2 بڑی سیریز جو پاکستان کی فائنل ہو چکی ہیں، اور ان کا تھوڑا سا شیڈیول بھی چینج کیا گیا ہے۔ پاکستان نے جو ستمبر میں سیریز کھیلنی تھی انگلینڈ کے ساتھ اور سری لنکا کے ساتھ، ٹرائی سیریز کھیلنی تھی ODI کی، اور یہ سیریز پاکستان کے اندر ہونی تھی۔ اب اس سیریز کا شیڈیول چینج کر دیا گیا ہے، اور یہ سیریز 1 مہینہ آگے کر کے اکتوبر کے مہینے میں یہ سیریز کھیلی جائے گی اسی سال، کیونکہ پاکستان نے ستمبر کے مہینے میں ایشین گیمز کھیلنی ہے، اور اپنا فل سٹرینتھ سکواڈ پاکستان نے اناؤنس کرنا ہے ایشین گیمز کے لیے۔ تو یہ جو سیریز ہے پاکستان، انگلینڈ اور سری لنکا کی ٹرائی سیریز ODI کی، یہ اکتوبر کے مہینے میں کھیلی جائے گی۔ اس کے بعد پاکستان اور سری لنکا T20 میچز کی سیریز بھی کھیلیں گے، اور ٹیسٹ میچز بھی کھیلے جائیں گے پاکستان سری لنکا کے پاکستان کے اندر ہی۔ اس کے بعد جو دوسری سیریز ہے وہ فروری میں کھیلی جانی تھی، کیونکہ فروری میں اب PSL کھیلی جائے گی 2027 کے اندر، تو یہ سیریز مارچ میں جو ہے وہ شفٹ کر دی گئی ہے، اور 2 ٹیسٹ میچز سے کھیلے جائیں گے پاکستان کے اندر ہی۔ نیوزی لینڈ کی ٹیم پاکستان کا ٹور کرے گی۔ ایک بات کی مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہ 2 ٹیسٹ میچز کی ہم نے سیریز رکھی ہے، جبکہ ہم انڈیا کو دیکھتے ہیں یا دوسری ٹیموں کو دیکھتے ہیں کہ وہ پورا ایک ٹور اناؤنس کرتے ہیں، جس میں ٹیسٹ میچز بھی ہوتے ہیں، ون ڈے اور T20 بھی ہوتے ہیں۔ آپ انگلینڈ کو دیکھ لیں، آپ انڈیا کو دیکھ لیں، ابھی بنگلہ دیش کے اندر آسٹریلیا کی ٹیم ہے، وہ اپنی ون ڈے اور T20 سیریز کھیل رہی ہے۔ تو مطلب ہمارے پاس جو ٹیم آتی ہے وہ 3 ون ڈے کے لیے آ جاتی ہے، یا 3 T20 کے لیے آ جاتی ہے، یا 2 ٹیسٹ میچز کے لیے آ جاتی ہے۔ مطلب فل ہمارے پاس کافی عرصے سے جو ہے وہ PCB کے اندر کچھ نالائق ایسے بیٹھے ہیں جن کو شاید انٹرنیشنل کرکٹ چلانی نہیں آتی، سارے بیوروکریٹ ہم نے اکٹھے کیے ہوئے ہیں، تو وہ 2 ٹیسٹ میچوں کی سیریز رکھ لیتے ہیں، یا 3 ODI کی سیریز رکھ لیتے ہیں۔ تو مارچ کے اندر یہ سیریز کھیلی جائے گی۔ میری ریکویسٹ یہ ہے کہ آپ ساتھ میں 5 ون ڈے میچز کی سیریز بھی رکھیں نیوزی لینڈ کے ساتھ، تاکہ آپ کی ورلڈ کپ 2027 کی تیاری ہو سکے۔ باقی دوستو آپ لوگ اس پر کیا کہتے ہیں؟ اس کے علاوہ پاکستان نے جو ریڈ بال کپتانی کے لیے بابر اعظم کو آفر کر دیا۔ جی بابر اعظم، آپ کو پتہ ہے کہ شان مسعود جن کا ریکارڈ کافی پور رہا ہے، جن کی پرفارمنس سے پاکستان کرکٹ بورڈ مطمئن نہیں ہے، لیکن وہ ریکویسٹ کر رہے ہیں مسلسل کہ مجھے انگلینڈ اور ویسٹ انڈیز کے ٹور کے لیے کپتانی دی جائے۔ تو پاکستان کرکٹ بورڈ چاہتا ہے کہ اب کافی ہو گیا ہے شان مسعود کے ساتھ، تو اب جو ہے وہ بابر اعظم کو آفر کی جا رہی ہے کپتانی کی کہ آپ ریڈ بال کی کمان سنبھال لیں۔ اور کیا بابر اعظم جو ہے وہ ابھی تک بابر اعظم نے کوئی رسپانس نہیں دیا PCB کو کپتانی کے معاملے کو لے کر۔ کیا بابر اعظم کو کپتانی لینی چاہیے؟ اب دوبارہ اپنی رائے کومنٹ باکس کی صورت میں ضرور دیجیے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اس طرح کی ویڈیو کے لیے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ گڈ بائے۔